अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 1 अगस्त 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। एक अजीम दिन आज आपके सामने है। आप किसी भी मुश्किल सूरत हाल में फतह याब होंगे जिसका आज आपको सामना होगा। जिंदगी जो भी आपको देगी इसका मुकाबला करने के लिए आप तैयार महसूस करेंगे। आपको आपकी मेहनत का सिला यकीनन इजाफे या तरक्की की सूरत में मिलेगा। अब से माली हालात बेहतर होने की तवक्को है। आज आप इस बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे होंगे कि आया अपने रिश्ते को वाबस्तगी की अगली सतह पर ले जाना है। ये भी हो सकता है कि आप सिंगल हों और आप और आपका एक दोस्त एक दूसरे के लिए रोमानी जज्बात पैदा कर रहे हों। ये हो सकता है कि आप मुलाकातें कर रहे हों और सोच रहे हों कि क्या आपको शादी करनी चाहिए। किसी भी तरह अगले दर्जे पर जाना आज आपका बुनियादी ख्याल हो सकता है। आपके काम की जगह पर आपको अपनी मेहनत का सिला मिलेगा। ये वक्त है कि आप अपनी तमाम सलाहियतें अपने कैरियर के इम्कानात को बढ़ाने में लगाएं। कामयाब होने के लिए अपने तवील मुद्दती मफादात को जहन में रखें। आपकी नई पोजीशन आपको अपने शोबे में इज्जत हासिल करने के बहुत से मौके फराहम करेगी। कारोबार तरक्की करेगा और इससे आपकी आमदनी बढ़ सकती है। ये मालियाती तहफ़्फ़ुज़ का दौर है। आला इंतज़ामी ओहदों पर फाइज अफराद के लिए आज का दिन माली लिहाज से अच्छा है। आपको मालूम होगा कि आपकी कंपनी आपकी मेहनत और लगन की वजह से आज आपको बोनस भी दे सकती है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सोर। आज आप पुरएतमाद और पुरजोश महसूस करेंगे। आज आप इस बात पर गौर करने के लिए आरामदेह मूड में होंगे कि आप किस तरफ जा रहे हैं और आपके आगे की मंसूबाबंदी क्या है। आप दूसरों पर इस तासुर के बारे में गहराई से जानते हैं, लिहाजा इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। किसी भी ज़ाती या पेशावराना मामले को आगे बढ़ाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा होगा क्योंकि आपकी ज़हनी हालत मुस्तहकम रहेगी। आज आप महसूस करेंगे कि आपके आसपास अपने ताल्लुकात पर तवज्जो मरकूज़ करने का वक्त नहीं है क्योंकि आप दूसरे मसाइल के बारे में फ़िक्र करने में बहुत मसरूफ़ हैं। आज अपने महबूब पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए वक्त निकालें और जब उन्हें आपकी ज़रूरत हो तो वहाँ मौजूद हों। इस शख्स को बताएं कि आप इसके अज़्म की कितनी तारीफ़ करते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि आपके ताल्लुकात को बेहतर बनाएगा। आज आप अपने दफ्तर में अपनी बेहतरीन मवासलाती सलाहियतों को ज़ाहिर कर सकेंगे। ताहम एक शानदार अदाकार के तौर पर दिखने के लिए आपको अपने सीनियर्स के साथ बातचीत के दौरान पुरएतमाद होने की ज़रूरत होगी। यह न सिर्फ आपको मुश्किल हालात को फतह करने के काबिल बनाएगा बल्कि अपने मुकर्रर करदा अहदाफ को भी आसानी से हासिल कर सकेंगे। कुछ माली परेशानियां हाल ही में आपके जहन में हैं, लेकिन आज अपने आप को परेशान जहन को पुरसकून करें। कुछ अचानक नुकसानात को मुख्तसर मुद्दत में पूरा किया जा सकेगा और कुछ में थोड़ा ज़्यादा वक्त लग सकता है। मजमूई तौर पर आप माली तहफ़्फ़ुज़ के रास्ते पर गामज़न हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा। ये दिन अपने आप को कंफर्ट देने का और दोस्तों के साथ वक्त गुजारने का बेहतरीन दिन है। अपनी तमाम मेहनत से वक्फा लेने के लिए इससे ना सिर्फ आपके ताल्लुकात बढ़ेंगे बल्कि साथ गुजारा हुआ वक्त भी आपकी यादों में नक्श हो जाएगा जो आपको आने वाले कई सालों तक खुशी बख्शेगा। आप और आपके हल्का अहबाब ने ज़िंदगी के तमाम नशेबो फराज का तजर्बा किया है, लिहाजा आज का दिन खुशगवार ओकेजन का दिन होना चाहिए। आप आज इसराफ के मूड में भी लग रहे हैं और वाकई किसी भी चीज़ में शामिल होने के लिए बेचैन हैं जिससे आप और आपका साथी खुश हों। मुमकिना तौर पर आप दोनों इन दिनों बहुत रोमानी मूड में होंगे और आपको इस प्यार भरे वक्त से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए। आज ही अपने साथी के लिए कुछ तोहफ़ का इंतज़ाम करें। आज काम की जगह पर सख्त हालात आपको आगे बढ़ने का मौका देंगे। मुसीबत के वक्त आपकी दिमागी मौजूदगी और खुद एतमादी आपको अपनी सलाहियतों को साबित करने के काबिल बनाएगी। अगर आप अपनी मवासलात की महारत और हाई प्रेशर के हालात को संभालने की सलाहियत का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
इन आजमाइशी औकात से बेहतरीन फ़ायदा उठाएं। आपकी आमदनी में कमी का थोड़ा इम्कान है। आज कारोबार के नए इम्कानात से होशियार रहें। महफूज तजावीज़ का इंतखाब करने की कोशिश करें जिनके बारे में आपको पहले से अच्छी तरह इल्म है, या ऐसी तनख्वाह पर इसरार करें जो आपको माली इस्तेहकाम की सतह पर ले आए जो आप चाहते हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्ज सरतान, आज आपका मिजाज बदल सकता है, ताहम कुछ तरीकों से आप इस बात पर तवज्जो मरकूज कर सकते हैं कि अपने इर्द गिर्द की मनफी एनर्जी को कैसे दूर किया जाए। आप दिन भर अपने मूड के उतार चढ़ाव को कम करने के लिए सब कुछ करने की कोशिश करेंगे। शऊरी कोशिश के साथ आप अपनी खुशी और इत्मीनान की सतह को बढ़ा सकते हैं। आज आप देखेंगे कि आपकी रुमानी और घरेलू ज़िंदगी काफ़ी हद तक हम आहंग है। आप अपने साथी के साथ मुतमईन और रोमांटिक महसूस कर रहे हैं। इससे आपके अंदर एक गर्मजोशी और पुरसकून एहसास पैदा होगा। ये यकजहती के लिए अच्छे दिन हैं, इसलिए जितना अच्छा वक्त हो सके गुजारें। आज काम पर कामयाबी का मंत्र ये है कि जमूद से मुतमईन ना हो और ना ही अब तक की अपनी कामयाबियों से। ये आपको कामयाबी के लिए मज़ीद कोशिश करने और मेहनत करने की तरगीब देगा। अगर आप अपनी तवानाई और मुस्बित रवैये का भरपूर इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ अपने हौसले और जोश को बुलंद रखने की कोशिश करें। इससे आपको अपने कैरियर को कामयाबी की नई सतहों तक ले जाने में मदद मिलेगी। आज अपने पैसे को दानिशमंदी के साथ लगाएं और कोशिश करें कि जल्दी से अमीर बनने की स्कीमों से परेशान ना हों। आपको इस दौलत को फजूल खर्च नहीं करना चाहिए जो आपने मेहनत से कमाई है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लियो यानी बुर्ज असद, ये इन हालात से तवील इंतज़ार के बाद वक्फे का बेहतरीन वक्त है जो आपको मगलूब कर रहे थे। पुरसकून माहौल में मुराकबा आपको मनफी असरात का मुकाबला करने में मदद देगा। अपने इंतहाई मसरूफ शेड्यूल से अच्छी तरह से वक्फा लें। बसूरत दीगर ज़्यादा काम करना आपकी सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। आज सितारे दिन में इस्तेहकाम और सुकून की निशानदेही करते हैं। ये दिन आपको घरेलू महाज पर बहुत ज़्यादा हम आहंगी पैदा करेगा जिससे आप पूरी तरह लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। अपने ख़ानदान से लुत्फ़ उठाएं क्योंकि वो आपकी मुकम्मल हमायत करेंगे और आपका दिल से ख्याल रखेंगे। कार्ड्स निकालें क्योंकि ये तफरीह और गेम्स का वक्त है। आज आपको काम में तरक्की के मौके मिलेंगे। पेशेवराना महारत का गहरा एहसास और दबाव वाले हालात को संभालने की सलाहियत काम की जगह पर बहुत कारआमद साबित होगी। आपके पास ऐसे नताइज हासिल करने के लिए ज़रूरी महारतें मौजूद हैं जो आपका बॉस आपसे चाहता है। आप तवक्को कर सकते हैं कि वक्त गुजरने के साथ साथ आपका कैरियर इस अंदाज में तरक्की करेगा जिससे आप बहुत मुतमईन होंगे। आज आपके पास पैसा भी आएगा जिसकी आप तवक्को नहीं कर रहे थे। ये किसी विरासत या माजी की सरमायाकारी के ज़रिए हो सकता है जो आपने कुछ अर्सा पहले की थी। आप तवक्को कर सकते हैं कि दिन के इख्तिताम पर आपके अकाउंट में कुछ इजाफी पैसे होंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। विर्गो यानी बुर्ज सुंबला, आज आप खुद को छोटी छोटी चीज़ों पर भी रद्द अमल जाहिर करते हुए पाएंगे। यहाँ तक कि अगर आप अपने आप को मुश्किल हालात में पाते हैं तो हालात पर काबू पाने के लिए सब्र से रहने की कोशिश करें। अपनी मुस्बत ख्वाहिशात को बरकरार रखने की कोशिश करें। आपको ये भी याद रखना चाहिए कि ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दिनों में से बेहतरीन सबक सीखा जाता है। लिहाजा अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें और अपने मकसद पर तवज्जो दें। इसके अलावा अपने काम के लिए ज़्यादा वक्फ हो जाएं और अपने अंदर बेहतर और ज़्यादा मुस्बत तब्दीलियों का तजर्बा करें। आज आप एक ऐसी रुकावट को ख़त्म होता देखेंगे जो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मौजूद थी। इससे आपको बहुत खुशी और राहत मिलेगी और ये आपके ताल्लुकात को एक मानी खेज मोड़ लेने की इजाज़त देगा। अगर आप अपने लिए सही शख्स को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं या आप अपने जज्बात को किसी ऐसे शख्स तक पहुंचाने की कोशिश में हैं जिस पर आपकी नज़र थी, तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। हाल ही में हो सकता है काम से मुतल्लक आप कुछ बोर और मायूस हो रहे हों। अपनी मौजूदा पोजीशन के फ़वाइद और नुकसानात के बारे में नुक्ता नज़र हासिल करने के लिए अपने कैरियर के अख्तियारात को दरियाफ्त करें। इस बात का इम्कान है कि आप में से कुछ लोग विरासत के ज़रिए जल्द ही काफ़ी फ़ायदा उठा सकेंगे। ये विरासत आपको किसी जायदाद की सूरत में मिल सकती है
آج کا دن کچھ طویل بقایا قرضوں سے نجات پانے کے لیے بھی اچھا دن ہے اور آپ آخر کار راحت کی سانس لے سکیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لبرا یعنی برج میزان، آج آپ کا موڈ بہتر نہیں رہے گا اور آپ کا گھریلو شعبہ نئے مسائل میں گھرا ہو سکتا ہے۔ تو آج مشاہدہ کریں کہ کہاں اور کب چیزیں غلط ہو رہی ہیں۔ صبر کریں اور دوستوں اور خاندان کے ساتھ اپنے تعلقات کو پروان چڑھانے پر توجہ دیں، تبھی وہ گہرائی میں آگے بڑھ سکیں گے اور طویل سفر میں آپ کو برقرار رکھیں گے۔ چونکہ ان دنوں آپ کے رشتے میں کچھ زیادہ ہی بوریت ہے، آپ کو اپنے آپ کو ایک اور شام گھر پر نہیں رہنے دینا چاہیے، لہٰذا باہر نکلیں اور کوئی تفریحی کام کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ واقعی جمود کو توڑے گا اور اب دونوں کے درمیان دوبارہ سے بات کرنے کے لیے کچھ دے گا۔ آج وہ دن ہے جب آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کا ورک پروفائل تبدیل ہو رہا ہے۔ یہ آپ کی سیکھنے کا ایک دلچسپ تجربہ ہو سکتا ہے یا ایک نئی شروعات کا وقت ہے، اس لیے آپ کو اپنے کام کی شعبے میں کچھ ہلچل دیکھنے کا امکان ہے۔ اس کے بارے میں زور نہ دیں، یہ تبدیلیاں بھی ایک نعمت ہیں اور آخرکار آپ کو اپنے کیریئر کے اہداف کے قریب لے جائیں گی۔ آج آپ کچھ مالی حیرت کی بھی توقع کر سکتے ہیں جو آپ کے حق میں ہوں گے۔ خاندان کا کوئی فرد یا رشتہ دار آپ کی مدد کے لیے باہر آ سکتا ہے اور یہاں تک کہ آپ کو کسی تنگ جگہ سے نکال سکتا ہے۔ آپ کو یہ بھی پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ایسی وراثت آ رہی ہے جس کی آپ کو توقع نہیں تھی۔ آج ان لمحات کا جشن منائیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، آج اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ غیر ضروری تنازعات سے گریز کریں۔ کسی بھی چیز کو ٹھیک کرنے کی بجائے لڑائی کرنا معاملے سے نمٹنا مزید مشکل بنا دے گا۔ نتیجے کے طور پر آپ کو اپنی باتوں اور آپ اسے کیسے کہتے ہیں اس کا اضافی خیال رکھنا چاہیے۔ اس وقت اپنے الفاظ کا چناؤ کر کے غیر ضروری چڑچڑے پن سے بچنا ممکن ہے۔ حال ہی میں آپ اپنے رشتے پر جو کام کر رہے تھے، اس کی بدولت آج آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کے پاس اپنے محبوب کے ساتھ بانٹنے کے لیے کافی وقت موجود ہے اور آپ دونوں واقعی اس وقت کی قدر کرتے ہیں۔ یہ آسان لمحات آپ کے درمیان گہرے بندھن پیدا کریں گے، لہٰذا ان میں سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ آج آپ کو کام کی جگہ پر مشکل حالات سے نمٹنے میں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ مسائل کو بڑھنے سے نہیں روک سکتے، لیکن آپ ان کو سنبھالنے کے طریقے کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ثابت قدم رہیں، آپ دیکھیں گے کہ معاملہ حل ہو جائے گا جس طرح آپ کا ارادہ تھا۔ آج آپ کو جائیداد یا زیورات کی شکل میں دیرینہ وراثت مل سکتی ہے۔ یہ آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا، لہٰذا یہ حیرت کی بات ہوگی۔ اس غیر متوقع تحفے کی تعریف کریں کیونکہ یہ آپ کو کچھ مالی ریلیف دے گا جس کی آپ تلاش کر رہے تھے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، آج آپ میں سے کچھ محسوس کریں گے کہ یہ دن آپ کا نہیں ہے۔ اس کی وجہ ساتھیوں کے ساتھ مسائل یا ان کی طرف سے تعاون کی کمی ہو سکتی ہے، لیکن امید نہ کھوئیں، آپ کی برداشت اور ہمت آپ کے حق میں حالات کو بدل دے گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ منفی اور غیر محرک محسوس کر رہے ہوں، لیکن جب آپ دن بھر آگے بڑھیں گے تو آپ کو اچھے موڈ میں کافی تبدیلی نظر آئے گی۔ اگرچہ رومانس کے دائرے میں حالیہ وقت تھوڑا مشکل رہا ہے، لیکن آج کچھ مثبت پیش رفت آپ کے راستے میں آنے والی ہے۔ رکاوٹیں ختم ہو رہی ہیں اور آپ اس بات پر توجہ مرکوز کر سکیں گے کہ کیا آپ کے قریبی تعلقات واقعی اہم ہیں۔ آج غیر ضروری طور پر غصہ نہ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے کام سے متعلق کچھ پروجیکٹس حال ہی میں رک گئے ہوں، جس کی وجہ سے آپ اپنی پیشہ ورانہ زندگی کے بارے میں کچھ پریشان ہوں۔ تاہم ہدف پر اپنی نگاہیں رکھنے کے لیے آپ کو ایک پرسکون رویہ برقرار رکھنا چاہیے۔ آپ کے منطقی اور سوچے سمجھے فیصلے آپ کو صحیح سمت میں لے جائیں گے۔ آج آپ کو آمدنی کا غیر متوقع ذریعہ مل سکتا ہے۔ یہ نقد کی عارضی آمد ہو سکتی ہے جسے کام پر بونس یا ایک نیا پروجیکٹ ہو سکتا ہے جس کے لیے آپ کو ادائیگی کی جائے گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آج آپ کی قسمت میں اضافے کی پیش گوئی ہے۔
آپ کام پر کافی توجہ مرکوز کر سکیں گے اور نتیجہ خیز رہیں گے، جس سے آپ کو عزت ملے گی اور ساتھ ہی میں اچھا مالی اضافہ بھی ہوگا۔ کوئی بھی ماضی کا قرض جو آپ نے کسی دوست یا جاننے والے کو دیا ہو، آج واپس کر دیا جائے گا۔ اس مثبت توانائی کا استعمال کریں اور اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ گھیرے رہیں۔ آج آپ دیکھیں گے کہ آپ نے حال ہی میں اپنے رشتے میں جو تبدیلیاں کی ہیں وہ واقعی نتیجہ خیز ہیں اور آپ دونوں واضح طور پر خوش نظر آ رہے ہیں۔ اپنے تعلقات کے راستے پر چلتے رہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ نے طویل مدتی خوشی کے لیے ایک نسخہ تیار کر لیا ہے۔ آپ کام کے محاذ پر رکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نوکری کی تلاش میں ہیں تو آپ مختلف انٹرویوز میں شرکت کر سکتے ہیں اور دیکھیں گے کہ وہ نسبتاً اچھے ہوئے ہیں، لیکن آپ کو نوکری کی پیشکش کرنے سے پہلے کچھ مزید تاخیر کی توقع ہے۔ بس اس وقت صبر کریں، آپ جلد ہی اپنی قسمت کو بدلتا ہوا دیکھیں گے۔ کچھ خاندانی اثاثوں پر اس وقت جھگڑا ہونے کا اشارہ ہے۔ وراثت میں ملنے والی جائیداد یا دیگر خاندانی املاک کے بارے میں بات چیت کرنے سے گریز کرنے کی کوشش کریں۔ ابھی ایک پرامن حل قابل فہم نہیں لگے گا، اس لیے زیادہ سمجھدار آپشن یہ ہوگا کہ بات چیت کو بعد کے لیے ملتوی کیا جائے۔ کوشش کریں کہ آپ اور آپ کے خاندان کے افراد کے درمیان چھوٹے موٹے مسائل پیدا نہ ہوں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج ڈلو، آج آپ کے لیے ہر وقت صحت مند اور مثبت نقطہ نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ گھریلو محاذ پر کام انجام دینے کے لیے یہ آپ کے لیے بہترین دن ہے، تاہم صبر کریں کیونکہ کچھ چیزوں میں آپ کی توقع سے زیادہ وقت لگ سکتا ہے، لہٰذا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج آپ رومانوی تعلقات کو اگلے مرحلے پر لے جانے پر غور کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ عرصے سے جڑے ہوں اور آج آپ کا دماغ اسے مستقل کرنے کے خیال سے کھیل رہا ہو۔ یہ ذہنی مشقیں نتیجہ خیز ثابت ہوں گی اور آپ کی صحیح سمت میں رہنمائی کریں گی، لیکن اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے پاؤں زمین پر رکھیں کیونکہ آپ طویل مدتی عہد کر رہے ہیں۔ آپ محسوس کریں گے کہ بار بار کی رکاوٹیں آپ کے مقاصد کے حصول میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں۔ آپ کو ان معاملات کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہوگی اور کام پر آپ کو ان کو کس طرح سنبھالتے ہیں اس میں چوکس رہنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنے سب سے زیادہ پیشہ ورانہ اور سفارتی ساتھی خود بنیں۔ اس وقت وراثت سے متعلق کوئی مسئلہ کھڑا نہ کریں۔ وراثت میں ملنے والی جائیداد سے متعلق معاملات پر بات کرنے کا وقت مناسب نہیں ہے کیونکہ اس سے خاندانی تنازع پیدا ہو سکتا ہے اور صورتحال قدرے خراب ہو سکتی ہے، لہٰذا تھوڑی دیر انتظار کریں اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسیس یعنی برج حوت، آج آپ کے کچھ پڑوسی حیران ہو سکتے ہیں کہ آپ دوسرے لوگوں کی مدد کرنے اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے کافی حد تک جائیں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس کی وجہ سے وہ آپ کے بارے میں کم سوچیں گے۔ آپ نقطۂ نظر میں ایک اہم تبدیلی سے گزرنے والے ہیں جو کافی وقت آپ کے ساتھ رہے گا۔ یقینی بنائیں کہ یہ ایک تبدیلی ہے جو نہ صرف باہر سے بلکہ اندر سے بھی آ رہی ہے۔ اپنے حقیقی جذبات کو اپنے ساتھی تک پہنچانے کی اپنی دل کی خواہش کا اظہار آپ کے رشتے میں ایک نئی روح پھونک دے گا۔ یہ نہ صرف آپ کو ایک بڑے جذباتی بوجھ سے چھٹکارا دلائے گا جو آپ لے رہے تھے، بلکہ محبت کے رومانی اظہار کے تبادلے کی راہ بھی ہموار کرے گا۔ آپ کا رشتہ آج کھلے اور ایماندارانہ مواصلت سے فائدہ اٹھائے گا۔ آج کے دن آپ خود کو کام کے بارے میں بے چین پائیں گے۔ آپ تناؤ اور بے چینی محسوس کریں گے۔ اس کے بارے میں منطقی طور پر سوچیں تو آپ کو احساس ہو جائے گا کہ کچھ مسائل موجود ہیں اور ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے، لیکن گہری سانس لینے کے لیے وقت نکالیں کیونکہ یہ آپ کو ذہنی اور جسمانی طور پر اچھا لگے گا۔ وراثت پر قریبی رشتہ داروں سے جھگڑے کا امکان ہے۔ اختلاف رائے ہاتھ سے نکل سکتا ہے اگر بہن بھائی چھوٹے مسائل کو بڑے مسائل میں بدل دیں۔
اگر آپ دیکھتے ہیں کہ خاندان کے اندر کوئی چڑچڑا پن ہے تو بہتر ہے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں اور صرف اس وراثت پر انحصار کرنے کی بجائے اپنے لیے دوسرے آپشنز کو تلاش کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔